बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इब्तिदा है अल्लाह पाक के बाबरकत नाम से जो रब्बुल आलमीन और बेशुमार दुरूद सलाम खातमुल अंबिया हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात अक़दस पर जो रहमतुल लिल आलमीन। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम, चौधरी इफ्तिखार संधू और आप देख रहे हैं किसान वर्ल्ड टीवी। हमारी आज की वीडियो का मौजू है गर्मियों में खालिस और सस्ता शरबत खुद बनाएं। व्यूअर्स, आज हम आपको गर्मियों में खालिस और सस्ता शरबत खुद बनाने का तरीका बताते हैं। सबसे पहले बताते हैं शरबत बजूरी के बारे में। व्यूअर्स, गर्मियों में बाजारी गैर मियारी और महंगा शरबत बजूरी खरीदने की बजाय घर में खालिस मियारी और सस्ता शरबत खुद बनाएं। पेश है घर में शरबत बजूरी बनाने का तरीका। शरबत बजूरी के अज्जा: सौंफ 50 ग्राम, बीज कासनी 50 ग्राम, जड़ सौंफ 25 ग्राम, जड़ कासनी 25 ग्राम, मग्ज़ तरबूज 50 ग्राम, मग्ज़ खीरा 25 ग्राम, पखड़ा 50 ग्राम, बीज कसवस 50 ग्राम। व्यूअर्स, ये जो है अब हम आपको बताते हैं कि ये सारा सामान लेने के बाद आपने शरबत कैसे तैयार करता है। तो शरबत बजूरी बनाने का तरीका कुछ इस तरह है कि बताई गई तमाम अशिया को 12 घंटे 2 किलोग्राम पानी में भिगो कर रख दें, फिर 45 मिनट के लिए हल्की आंच पर पकाएं। इस पानी को छान लें और इसमें 800 ग्राम चीनी डाल दें, फिर 45 मिनट के लिए हल्की आंच पर रख दें। जब चीनी मुकम्मल तौर पर हल हो जाए तो इसमें 4 ग्राम टाटरी डाल दें। टाटरी डालने के बाद मजीद 45 मिनट हल्की आंच पर रखें और मैल उतारते जाएं। जब साफ हो जाए तो इस शरबत को उतार कर ठंडा करके साफ सुथरी बोतलों में महफूज कर लें। शरबत बजूरी तैयार है। और व्यूअर्स, अब पेश हैं इस शरबत बजूरी के फ़वाइद। जिगर की गर्मी और इससे पैदा शुदा अमराज के लिए मुफीद है। पेशाब खुलकर लाता है और पेशाब की जलन को दूर करता है। जिगर, गुर्दा और मसाने की गर्मी को ये जो है ख़त्म करता है। व्यूअर्स, अब आपको बताएंगे शरबत बजूरी के इस्तेमाल का तरीका। 1 गिलास ठंडे पानी में 2 चम्मच शरबत बजूरी हल करके पिएं। फरहत और ताजगी के साथ साथ कई बीमारियों से शिफा पाएं। तो व्यूअर्स, आपने शरबत बजूरी बनाने का तरीका सीखा और अब पेश है शरबत लीमू बनाने का तरीका। लीमू का शरबत गर्मियों में फ़ायदा हासिल करने के लिए सबसे सस्ती चीज़ है जिसे आप अपने घर में खुद बना सकते हैं। तो पेशे खिदमत है शरबत लीमू बनाने का तरीका। 1 किलोग्राम लीमू का रस 1.5 किलोग्राम पानी में पकाकर गाढ़ी चाशनी बना लें और बोतलों में भर कर रख लें और 2 चम्मच शरबत लीमू पानी मिलाकर बवक्ते ज़रूरत खुसूसन दोपहर के वक्त इस्तेमाल करें। यह शरबत प्यास की ज़्यादती, गर्मी से चक्कर और गर्मी की बेचैनी के लिए मुफीद है। व्यूअर्स, अब पेश है शरबत आलू बुखारा बनाने का तरीका। खुश्क आलू बुखारा 700 से 800 ग्राम गर्म पानी में रात भिगोकर सुबह हाथ से मसल कर छान लें और इसमें 1 किलोग्राम चीनी मिलाकर चाशनी बनाकर रख लें और बवक्ते ज़रूरत इस्तेमाल करें। ऐसे अफराद जिनका मिजाज सफरावी हो, मुंह का जायका कड़वा रहता हो, गर्मी या सफरावी बीमारी से मतली होती हो, ऐसी हालत में शरबत बहुत मुफीद रहता है। सफरा के जोश को साकन करता है। स्कील और देर हजम गजा जैसे बैंगन, बड़ा गोश्त वगैरह को जल्द हजम करता है। वक्त ज़रूरत 2 चमचा इस्तेमाल करें। गले की खराश में इस्तेमाल ना करें। इस तकलीफ में तमाम खट्टी चीज़ें नुकसानदेह हैं। व्यूअर्स, अब पेशे खिदमत है शरबत गुलाब बनाने की तरकीब। अर्के गुलाब नंबर 1 750 ग्राम में चीनी 1 किलोग्राम डालकर चीनी घुमाकर घोल लें, फिर हल्की आंच पर एक जोश देकर ठंडा करके बोतलों में भर लें। वक्त ज़रूरत 2 से 5 चम्मच ठंडे पानी में मिलाकर इस्तेमाल करें। हाजमा की बेचैनी, दिमाग में गर्मी और नफ्सियाती बेचैनी के लिए मुफीद है। व्यूअर्स, अब अपने घर में बनाएं शरबत खशखाश, जिसका तरीका कुछ इस तरह से है। खशखाश 100 ग्राम, बादाम 100 ग्राम, छोटी इलायची के दाने 10 ग्राम, सबको पानी में पीस कर इसका अर्क निकाल लें। जब 2-3 बार में अच्छी तरह अर्क निकल जाए तो इस अर्क में इतना पानी मिलाएं कि कुल 2.5 लीटर हो जाए। इसमें 2 किलोग्राम चीनी मिलाकर अच्छी तरह पकाकर गाढ़ी सी चाशनी बना लें और शरबत गुलाब की तरह इस्तेमाल करें। ये शरबत नींद ना आना, दिमाग की कमजोरी,
یا بدن کا دبلا ہونا میں بہت مفید ہے۔ خوشبودار اور فرحت بخش شربت گلاب اور شربت خشخاش 3 دن پیا جا سکتا ہے۔ ویورز، اب پیش خدمت ہے شربت عناب بنانے کی ترکیب۔ عناب 100 گرام 1 کلو گرام پانی میں رات کو بھگو کر صبح ہاتھ سے مسل کر 2 سے 3 جوش دے کر پانی چھان لیں۔ اس چھنے ہوئے پانی میں 1 کلو گرام چینی کا اضافہ کر کے چاشنی بنا لیں۔ بس شربت عناب تیار ہے۔ اس کو بوتلوں میں بھر لیں۔ شربت عناب خون صاف کرتا ہے، خون کو ٹھنڈا کرتا ہے، اس لیے گرمی میں جن کو گرمی دانے نکلتے ہوں ان کے لیے بہت ہی مفید ہے۔ ایسیڈیٹی کم کرتا ہے۔ چھوٹی عمر والوں کے لیے کیل ماہ سے اس سے آرام پاتے ہیں، البتہ زیادہ استعمال کرنے سے قبض ہو سکتی ہے۔ اب پیش ہے شربت اسبگول۔ اسبگول کا بیج گرمی کی بہت ساری تکالیف کے لیے اکسیر ہے، جبکہ معاملہ آنتوں کا بھی ہو، پیٹ کی بے چینی ہو، قبض اور پیچش دونوں کو اس سے آرام ملتا ہے۔ بدن ٹھنڈا رہتا ہے، ہاتھ پاؤں کی جلن خشکی دور کر کے تری پیدا کرتا ہے۔ اسبگول کا دانہ 10 گرام 1 بڑے کپ میں آدھا گھنٹہ بھگو دیں، وقت ضرورت چھان کر پی لیں، دن میں 2 بار پیا جا سکتا ہے۔ اب ویورز آگے بڑھتے ہیں۔ ویورز، اب پیش ہے شربت تخم لنگا۔ تخم لنگا 5 سے 7 گرام آدھا گھنٹہ 1 کپ پانی میں بھگو لیں اور بغیر چھانے پی لیں، یا شکر ملا کر دودھ ملا کر بھی استعمال کر سکتے ہیں۔ گرمی سے کمزوری اور پیٹ کی گرمی میں بہت مفید ہے۔ شربت چہار مغز۔ یہ شربت دماغ کو طاقت دیتا ہے، دماغی رگوں کے تناؤ کو کم کرتا ہے، بلڈ پریشر اور نیند نہ آنے میں مفید ہے، پیاس کی زیادتی کو کم کرتا ہے، دماغ کی خشکی و گرمی کو دور کرتا ہے، بدن کو اس میں موجود وائٹامنز طاقت دیتے ہیں۔ شربت چہار مغز بنانے کی ترکیب کچھ اس طرح سے ہے۔ بادام 100 گرام، مغز بیج کدو 25 گرام، مغز بیج تربوز 25 گرام، مغز بیج خیارین 25 گرام، مغز خربوزہ 200 گرام، 30 عدد چھوٹی الائچی کے دانے، کالی مرچ 15 عدد، خشخاش 15 گرام۔ سب کو پانی میں پیس کر کپڑے میں رکھ کر نچوڑ لیں اور اس طرح بار بار کریں۔ اس طرح تقریباً 2 کلو پانی نکل آئے گا۔ اس میں 1.5 کلو گرام چینی ملا کر اتنا پکائیں کہ آدھا کلو پانی خشک ہو جائے۔ ٹھنڈا ہونے پر چھان کر بوتلوں میں بھر لیں۔ وقت ضرورت 2 سے 4 چمچ پانی میں ملا کر دن میں 2 یا 3 مرتبہ استعمال کریں۔ گرمی کے لیے یہ ایک اور ہم آپ کو لاجواب جو نسخہ ہے وہ دے رہے ہیں، اور یہ نسخہ ہے گرمی کے تقریباً تمام امراض کا علاج ہے۔ دماغ دل کو طاقت دیتا ہے، بے ترتیب دھڑکن، گھبراہٹ، پیاس کی زیادتی وغیرہ میں مفید ہے۔ چھوٹی الائچی کے دانے، برادہ سندل اصلی، سوکھا دھنیا، بیج خرفاسیا ہر ایک 10 گرام لے کر باریک پیس لیں اور 1 گرام سے 3 گرام تک دن میں 2 بار کھا لیا کریں۔ یہ ایک ایسا نسخہ ہے جس سے آپ کی صحت جو ہے وہ بہت اچھی ہو جائے گی۔ ویورز، آپ نے ہماری آج کی ویڈیو دیکھی، امید ہے کہ آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی اور امید ہے کہ آپ اس سے استفادہ بھی کریں گے۔ اس کے ساتھ ہی اپنے میزبان چودھری افتخار سندھو کو اجازت دیجیے۔ اللہ نگہبان، پیارے پاکستان۔